جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में खुश आमदीद। उस रब के शुक्रगुजार हैं जिसने 2024 में हमें मौका दिया आपसे बिलमुशाफा बात करने का, आपसे मुलाकात का। मैं पहली ये बात हर सितारे में करती होती हूँ कि ये आप लोगों का दिया हुआ कॉन्फिडेंस है और आप लोगों का दिया हुआ ये है कि एतमाद से जितने प्यार और मान से आप लोग सुनते हैं, और अल्लाह मेरा करे कि 2024 में भी आपका यही एतमाद, आपका यही प्यार मेरे पे कायम रहे और मैं इसी कॉन्फिडेंस के साथ आप लोगों के पास आती रहूं। मेरे 12 सितारों से रिलेटेड जहाँ जहाँ मेरे बहन भाई पाए जाते हैं, जिन घरों की माएँ मुझे इतने प्यार से सुनती हैं, आप सबको मेरा प्यार भरा सलाम। और मेरा रब करे कि 2024 का हर हर लम्हा आपके लिए आसानियों वाला उतरे। रब ताला आपके दोनों जहान आसान कर दे। और मैं एक्सपेक्टेशन मेरी यही है कि आप यही दुआ मुझे भी दे दोगे कि मेरी ज़िंदगी भी मुझ पे आसान हो जाए। ये हफ़्ता हमने जो आपके लिए होमवर्क किया है, 1 जनवरी से 7 जनवरी तक का ये मेरा होमवर्क है। और जो है इसमें 2 सितारे जगह बदल रहे हैं। एक जो है 3 जनवरी को उसकी नफसा नफसी ख़त्म होगी, वहशत ख़त्म होगी। दूसरा सीधा हो जाएगा जाके 5 जनवरी को। तो ये 12 सितारों को कहाँ कैसे रिलीफ देंगे, उसके लिए तो आपको हॉरोस्कोप फॉलो करना पड़ेगा। नए ज्वाइन करने वालों को हमारा सलाम प्यार। और प्लीज़ एक दरख्वास्त आप लोगों से, आज गौर से सुन लीजिएगा। मैं किसी जगह पे भी अपना नंबर नहीं देती, मैं किसी जगह पे भी आप लोगों के साथ मैसेजिंग नहीं करती। अगर कोई आपको बेवकूफ़ बना रहा है, खुदारा अपनी पर्सनल कीमती इन्फॉर्मेशन मत शेयर कीजिए। मुझे एक बच्ची ने कहा कि मैं तो आपको समझ के अपनी तस्वीरें भेजी हैं, ये देखिए मेरे हाथ जुड़े हैं। इस मुल्क में वेली कौम है हमारी, जो हमारा अलमिया ही ये है कि हम काम करने के लिए तैयार नहीं हैं। और मैं यहाँ पे कुछ भी नहीं कह सकती, मैं आपको सिर्फ बचाने के लिए ये कह सकती हूँ। मैं सिर्फ ये जो नंबर मेरी दाएं साइड पे है, ये नंबर आपको मुझ तक पहुँचाएगा थ्रू अपॉइंटमेंट। इसके अलावा मैं किसी जगह अवेलेबल नहीं हूँ, किसी भी प्लेटफॉर्म पे कोई मैसेंजर नहीं। मुझे तो चैट ही नहीं करनी आती। मैं आप लोगों को हर बार ही बताती हूँ कि मुझे चैट बिल्कुल नहीं करनी आती है। ये नंबर शिकायत का नंबर है और आपसे कहा जाता है कि इस पे व्हाट्सएप मत भेजिए, इस पे टेक्स्ट लिखिएगा ताकि टीम के लिए आसानी होती है। व्हाट्सएप तो हज़ारों आते हैं, वो बग़ैर देखे बग़ैर सुने डिलीट कर दिए जाते हैं। तो ये प्लीज़ आप लोगों ने जहन में रखनी है। सिर्फ ये नंबर है जो मेरी राइट साइड पे थ्रू या फॉर अपॉइंटमेंट, ये मेरे और आपके दरमियान में ब्रिज बनेगा और हमें एक दूसरे के साथ कनेक्ट करेगा। और ये नंबर पे शिकायत टेक्स्ट लिखिए, टीम आप देखेगी और उस पर फौरी नोटिस लिया जाता है अगर आपको टाइम नहीं मिल रहा। गैब का इल्म खुदारा ये नहीं है, ये हर बारी कहना पड़ता है। 70 to 75% ये गाइड लाइन है। मेरे रब ने पिछले 3 साल मेरी इज़्ज़त रखी सियासी पेशगोइयों में। मैं तो उनके सदक़े जाऊं कि मैं 70 to 75% कहती हूँ, उन्होंने 100% का रिकॉर्ड बना दिया। जो है ये उनकी दी हुई इज़्ज़त, उनकी जो मर्ज़ी से ही होता है कि मुंह से ऐसी बात निकले जिसमें अल्लाह पाक आपकी इज़्ज़त को महफूज रखें। इसके बावजूद आज भी मैं आपको ये कह रही हूँ कि 70 to 75% गाइडलाइन है। जिस तरह गूगल मैप रहनुमाई करती है, जिस तरह आपके लिए जो है नेविगेशन सिस्टम काम करता है, वो गूगल मैप ये नहीं बता सकती रश क्यों हुआ है, ट्रैफिक क्यों जैम है, वजह वो नहीं बता सकती। वो सिर्फ ये बता देगी कि आगे रेड पट्टी चल रही है। तो इसी तरह मैं सिर्फ टाइम फ्रेम बता सकती हूँ। उस टाइम में आप आजमाए जाएंगे, अच्छे टाइम में आप नवाजे जाएंगे या कितने नवाजे जाएंगे, ये गैब का डोमेन है। तो मैं एक ही नारा 2009 से लेके चल रही हूँ, ये नारा पहले इंटरव्यू में ज़िंदगी के, कि मैं आपकी किस्मत को बदल नहीं सकती, लेकिन मैं आपको आपकी किस्मत से डील करना सिखा सकती हूँ। कैसे किस ब्लेसिंग से कैसे फ़ायदा उठाएं, किस महरूमी से कैसे लड़ा जाए।
میں تو کہتی ہوں زندگی میں ایک بار ہی کافی ہوتا ہے اپنی پرسنل ریڈنگ کو جان لینا، کیونکہ یہاں پہ تو یہ جو کہانی ہے یہ 12 ستاروں کی جنرلائز انفارمیشن ہوتی ہے. وہی، الہام، یہ پیغمبروں کی صفات ہے. یہ اندازوں کا علم ہے، حساب کتاب کا علم ہے، انسانی اندازے ہیں جس میں بہرحال غلطی کا امکان موجود ہوتا ہے. تو اب ہم بغیر تاخیر کیے ہم چلتے ہیں اپنے 12 ستاروں کی طرف. جو 2 تبدیلیاں آئی ہیں، کیا صرف نئے سال کا نمبر ہی بدل رہی ہیں یا سچ مچ میرے 12 ستاروں کی زندگی بھی بدلے گی؟ بہت ہی امپورٹنٹ، اور میں نے گہری بات کر ڈالی ہے. اب آپ نے اس سے جو ہے نا سمجھنا ہے. جب آپ اپنے اپنے ستارے کو سنو گے، جس ہاؤس میں اس کو سکون آ رہا ہے وہ وہیں پہ اس کو فائدہ دے رہا ہے. جنوری انشاءاللہ 3 جنوری، پھر 5 جنوری، پھر 10 جنوری. بس آپ نے دعائیں مانگنی ہیں. جو آسمان پہ کیوس ختم ہو رہا ہے، زمین پہ بھی اسی طرح امن اتر آئے. تو اب ہم چلتے ہیں اپنے 12 ستاروں کی طرف. نئے سال میں اگین ایک بار پھر ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اسی اعتماد کے ساتھ ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا تاکہ 2024 میں بھی میرا اور آپ کا یہ جو ایک سیلف لیس رشتہ بن چکا ہوا ہے، بالکل سیلف لیس ہے، کوئی ہم ایک دوسرے سے لالچ نہیں ہے، ایک انکنڈیشنل رشتہ ہمارا بن چکا ہوا ہے. تو مطلب یو پیپل آر مائی فیملی. اگر یہ سامیہ خان لاؤنج ہے تو اس لاؤنج میں اگر آپ مہمان ہیں تو آپ سمجھ لیجئے آپ میرے لیے کتنے قابل احترام ہیں. تو جی چلتے ہیں ہاروسکوپ کی طرف. تھینک یو. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سامیہ خان لاؤنج میں زون اے کو خوش آمدید. زون اے میرے 4 ستاروں کو، ہم میں سے جو آج بالمشافہ ہم مل رہے ہیں، زون اے کے میرے 4 ستاروں کے بہن بھائی جتنے بھی ہیں، آپ لوگوں کو 2024 بہت بہت مبارک ہو. یہ ضرور ہے کہ 2 ہنگامی صورتحال کے ساتھ 2024 شروع ہو رہا ہے، لیکن یہ ہفتہ جو میں آپ کے ساتھ بیان کرنے جا رہی ہوں نا، اسی ہفتے کی 2 تاریخوں میں کیوس خاصا کم بھی ہو جائے گا. تو اچھی امید رکھنی چاہیے، کیونکہ میں تو بہت بیلیو کرتی ہوں کہ ہر رات کے بعد ایک صبح ہوتی ہے، ہر اندھیرے کے بعد اجالا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ کو بھی خوش گمانی بہت پسند ہے. ایلوژنسٹ ہونا، خوش گمان ہونا رب تعالیٰ کو بہت اچھا لگتا ہے. سب سے پہلا ستارہ آسمانی ایریز یعنی کہ برج حمل کے جو لوگ ہیں اور جن کے پاس اپنی تاریخ پیدائش نہیں ہے، لیکن اگر آپ کا نام انگلش میں اے سے IUELY سے اگر آپ کا نام شروع ہوتا ہے تو آپ جو ہے اس ستارے سے اپنے لیے رہنمائی لے سکتے ہیں. میں اللہ تعالیٰ کی شکر گزار ہوں کہ آج 2024 کا پہلا ہفتہ بھی میرے رب نے مجھے آپ کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے زندگی بخشی. اب ہم کرتے ہیں جی بات جو ہے 1 جنوری سے لے کے 7 جنوری تک کا یہ ہاروسکوپ ہے، اور اس میں ایریز جو ہے 2 چینجز آئیں گی. ایک ستارہ 5 تاریخ کو بدلے گا، اس کو پھر ہم اگلے اس میں پڑھیں گے، اور ایک جو ہے جو 3 کو جس کا کیوس ختم ہو جائے گا اس کی جو ہے تشریح اسی ہفتے میں کریں گے. اچھا جی، پہلے ہم تاریخوں پہ آ جاتے ہیں. یہ ہفتہ کیسا رہے گا اور یہ تاریخیں، یہ دن کیسے رہیں گے. 1 یعنی 1 جنوری، 2 جنوری اینڈ 3 جنوری ذرا سا پریشر انڈیکیٹ کر رہی ہے. وہ پریشر جو ہے وہ ورک کا ہو سکتا ہے. وہ پریشر کوئی نہ خدا نہ خواستہ اگر کوئی لاپرواہی کر لی تھی نیو ایئر سیلیبریشن کے اندر، ڈانس زیادہ کر لیا تھا، گھوم زیادہ لیا تھا، کھا کچھ ایسا لیا تھا، تو ہو سکتا ہے کہ ہیلتھ پہ تھوڑے سے ناگوار اثرات کی جو ہے وہ جو ہے اثرات ہونے کے امکان جو ہیں وہ نظر آتے ہیں. تو یہاں پہ جو ہے 1، 2 اور 3 کی جو 3 تاریخیں ہیں یہ انڈیکیٹ کرتی ہیں کہ تھوڑا ہیلتھ کو آپ نے ایزی رکھنا ہے ایریز، اور ورک لوڈ اگر آ رہا ہے تو اسے آپ نے مینج کرنا ہے. اور اس کے بعد 4 اور 5 کو ایٹ لیسٹ
جو ہے وہ جو کچھ خانوں میں تھوڑی ٹھنڈک چل رہی ہے، تھوڑی اگر کوئی رفٹ ہے ازدواجی زندگی میں یا آپ کے کاروباری پارٹنر کے ساتھ، یا کوئی مزہ نہیں ہے زندگی کا، تو 4 اور 5 میں ہمیں آپ کی ایک پازیٹیو انرجی جو ہے وہ محسوس ہوتی ہے۔ دین 6 اور 7 کی جو 2 تاریخیں ہیں، آلدو کہ اللہ آپ کو پیسے نوازتے رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، یہ ان تاریخوں میں انڈیکیشن بالکل ہوتی ہے، لیکن جو ہے میں یہ پھر بھی کہنا چاہوں گی کہ آپ لوگوں نے جو ہے تھوڑا سا خود بھی دھیان رکھنا ہے کہ جو ہے اپنے مال کا صدقہ دے دینا ہے۔ مال آ رہا ہوتا ہے تو انسان کو یوں فیل نہیں ہوتا، لیکن مال کا صدقہ دے دیں گے تو ستّے خیراں ہو جائے گی، تاکہ مال کی بچت رہے اور جو ہے وہ کسی کی نظروں میں نہ آئے، کسی کی بد نظری کا شکار نہ ہو۔ تو ان 2 دنوں میں 6 میں اور 7 جنوری میں آپ نے ذرا خاص طور پہ ایک احتیاط کرنی ہے۔ اس کے بعد ہم اب پڑھتے ہیں بڑے ستاروں کو۔ یہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ جنوری سے جو ہے، بلکہ اب آپ سفر کرتے ہوئے جنوری میں پہنچ گئے ہیں اللہ کے حکم سے، تو 5 دسمبر سے اور 10 جنوری سے ایریز خانہ مال نے اور بہتر ہونا ہے۔ میرا رب آپ پہ اتنی آسانیاں کرے، جو ہے کوئی چیز اگر بیچنا یا خریدنا چاہتے ہیں، اس میں اللہ کی کرم نوازی ہو سکتی ہے۔ اگر آپ کو کچھ چیزیں جو ہے وہ ہوتا ہے نا، سیلنگ بائنگ کا انسان کے اندر ہوتا ہے کہ کوئی بڑے میجر ڈیسیجنز لینے ہیں، مال کو کہیں کوئی آفر مل رہی ہے کہ پیسوں کو اگر ملٹی پلائی کرنا ہے تو کن ذریعوں کی طرف جانا ہے، اس میں اللہ کی برکت ہو سکتی ہے۔ تو بالکل آپ کے لیے یہاں پہ فری ہینڈ ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ 6 اور 7 میں میں نے صرف یہ کہا ہے کہ تھوڑا سا محتاط رہیے گا۔ اس کے بعد جو ہے پھر جو ایک ستارہ ہمیں ابھی یہ 5 کو یہاں سے موو کرے گا، فی الحال جو ہے یہ اب خاصا کیوس اس ہفتے سے ختم کرنا شروع کر دے گا، بائی دی 3rd آف جنوری سے اینڈ بائی دی 5th آف جنوری سے ہمارے ایریز اسٹوڈنٹس کو ایک سکون کی، ایک سکھ کی لمبی سانس آئے گی۔ تھوڑا جو میں ان کو ڈرا رہی تھی پچھلے دنوں میں، اسی طرح میں نے بار بار کہا تھا کہ جو بھی کام جس میں ایریز پیپر ورک انوالو ہے، وہ کسی کورٹ سے ریلیٹڈ ہے، کسی ویزا سے ریلیٹڈ ہے، کوئی انٹرنیشنل ٹریولنگ ہے، تو آپ نے جو ہے وہاں پہ اس وقت جو ہے آپ نے کوئی لاپرواہی نہیں ہونی چاہیے، کوئی اس میں مطلب کوئی غفلت نہیں ہونی چاہیے، تاکہ آپ کا کام جو ہے وہ اس کو ریورس گیئر نہ لگ سکے۔ تو اس ہفتے کی 3rd جنوری سے اور 5th جنوری سے یہاں پہ آپ جو ہے اللہ کے حکم سے پیسفل ہو جائیں گے۔ اب جو تیزی آئے گی اللہ کے حکم سے انشاءاللہ 5 جنوری آنورڈز، اور ایک ستارہ پہلے یہاں پہ آ گیا تھا 23 آف دسمبر کو، یہ دونوں مل کے کیریئر میں چیزوں کو سپیڈ اپ کریں گے۔ آپ کے جو کاروباری معاملات ہیں، آپ کے جو کاروباری حالات ہیں، ٹیم سے درخواست ہے کہ اگر کھانا ٹرانسفر کرنا ہے کر دیا جائے، میرا منہ دیکھا جا رہا ہے۔ تو جو ہے آپ نے جو کاروباری معاملات میں چیزیں سپیڈ اپ ہو سکتی ہیں، چیزیں تیز ہو سکتی ہیں، اس میں اللہ کی بلیسنگ آپ کے ساتھ نظر آتی ہے ہوتی ہوئی، جو کہ آپ کا کیریئر ہاؤس ہے۔ پروموشن کے امکانات ہو سکتے ہیں، کوئی نئی اپرچونٹیز جو بزنس میں ہمارے ایریز ہیں ان کو نئی اپرچونٹیز مل سکتی ہیں، کوئی امپورٹنٹ پوزیشنز آپ کو مل سکتی ہیں۔ تو یہاں پہ ستارہ خاصا بہتر ہے۔ 2 حصوں میں وارننگ ہے، ڈپریشن، مایوسی، اداسی کا شکار نہیں ہونا، اور اپنے جو رشتے ہیں، آپ کو اس بعض ٹائمنگز آتی ہیں جو ہمیں رشتوں کے نا ایکسپیرینسز کراتے ہیں، یہ کہ رشتوں میں کیسے وقت گزر سکتا ہے، جو ہے نا یہ رشتوں میں ہمیں ایکسپیرینسز کراتے ہیں۔ تو یہاں پہ ایک ٹائم جو چل رہا ہے وہ یہاں یہ چل رہا ہے کہ ہو سکتا ہے لوگوں کے رویے آپ کے اندر اداسی نہ پیدا کر دے، ایکسکیوز می،
لوگوں کے رویے نہ آپ کے اندر اداسی پیدا کر دیں، کیونکہ اس سال 2023 آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے کہا تھا کہ دماغی امراض میں اضافہ ہو سکتا ہے، سائیکولوجیکل ایشوز بہت رائز ہونے کے امکانات ہیں۔ تو میں بار بار ایریز کو یہ پیغام دیتی ہوتی ہوں کہ آپ نے اس سے فائٹ کرنی ہے، آپ نے اس سے لڑنا ہے، اور جو ہے اپنے رشتے، ازدواجی زندگی ہو، کاروباری لائف ہو آپ کی، یا آپ کا ہو جو ہے وہ کاروباری لائف ہو، یا اس میں گلے میں ایک دم خراش سی آنی شروع ہوئی ہے جس کی وجہ سے ذرا پرابلم آ رہی مجھے بولنے میں، سوشل تعلقات۔ تو آپ نے اگر کوئی بٹر ایکسپیرینسز اگر آپ کو ہوتے ہیں، کوئی تلخ تجربے ہوتے ہیں، تو اس کو سبق کے طور پہ لیں، اپنے اندر اس کو پیرامیٹرز نہیں سیٹ کر لینے کہ دنیا ہی ایسی ہے، دنیا سے بیزار ہو جانا ہے، آئسولیٹڈ ہو جانا ہے۔ یہ بالکل نہیں آپ لوگوں نے کرنا۔ آپ لوگ تو فائٹر ہیں۔ میں تو ہمیشہ ایریز، اسکارپینز، کینسیرینز، میں کہتی ہوتی ہوں فوجی ستارے ہیں یہ، تو آپ لوگوں کے تو نفس فوجیوں جیسے مضبوط ہونے چاہیے۔ اب ہم چلتے ہیں، ہمارا اگلا ستارہ ہے ٹورس، یعنی کہ برج ثور۔ اردو میں جن کے نام بے سے، انگلش میں جن کے نام بی سے شروع ہوتے ہیں، وہ بھی اس ستارے سے اپنے لیے رہنمائی، اپنے لیے گائیڈ لائن بالکل لے سکتے ہیں۔ تو جی دیکھتے ہیں ٹورینز کا جو ستارہ ہے، آپ کو بھی ٹورینز 2024، اللہ پاک ستی خیرہ ہوں آپ لوگوں کی زندگی میں ٹورینز۔ آپ کا ہر لمحہ، دن، مہینے، سال تو میں بعد میں گنوں گی، میرا رب ہر لمحہ آپ کا بھرپور گزارے اس سال کا۔ آپ بھی مجھے دعاؤں میں اسی طرح یاد رکھیے گا۔ تو جی ٹورینز، یہ ہفتے کی جو تاریخیں ہیں یہ ہیں 1 جو ہے جنوری سے لے کے 7 جنوری تک، تو یہ ڈیٹس نوٹس کر لیجئے گا۔ 1، 2، 3 آپ کا تو ٹورینز بہت اچھا گزرنا چاہیے۔ بچوں کی کمپنی تو میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ یوں مجھے لگتا ہے اینجلز کی کمپنی ہوتی ہے، تو بچوں کی کمپنی میں نئے سال کی بسم اللہ کیجئے، یا لوڈ ون، اپنے رومانٹک پارٹنر کے ساتھ بھی آپ اس سال کا سٹارٹ اور بہت اچھا سٹارٹ لے سکتے ہیں۔ اس میں بھی ستارے کی جو ہے وہ موجودگی ہمیں آپ کے لیے ایک پازیٹیو سائن دے رہی ہے۔ جو ہے 1، 1، 2 اور 3 جان تو بڑا اچھا اللہ کے حکم سے گزرے گا، اور 4 اور 5 کو جو ہے تھوڑا سا لتھارجک فیل کر سکتے ہیں، یا آپ کو لگے گا کام کرنا مشکل ہو رہا ہے، یا آپ کو لگے گا لوگوں کے رویے، کولیگز ہو گئے، ماتحت جو سٹاف ہوتا ہے وہ ہو گیا، ان کے رویے آپ کو تھوڑے سے بگ کر سکتے ہیں۔ 2 دن کی بات ہے۔ 6 اور 7 کی ڈیٹس شکر ہے ٹھیک ہیں۔ اس وقت آپ بڑے کیپیبل چل رہے ہیں، جو ریلیشن شپ آپ بڑے پازیٹیولی اور بڑی کانفیڈنس کے ساتھ ہمیں ہینڈل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آپ کی جو ہے ازدواجی زندگی، آپ کے کاروباری جو پارٹنرز ہوتے ہیں وہاں پہ ستارہ ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے جو ستارے کی جو پوزیشن ہمیں آپ کے لیے نظر آتی ہے، اس میں جو لوگ شادی کے خواہش مند ہیں، جن کی شادیوں میں 2022 کا سے اور 2023 کا جو فرسٹ ہاف تھا، اگر کوئی سٹریس ڈال کے گیا ہے تو اب اللہ کی طرف سے انہیں کمپنسیشن کا وقت ہے۔ اسی لیے میں کہتی ہوں آپ لوگوں کو، ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، ہر مشکل کے بعد، ہر جو ہے رات کا ایک اجالا ہوتا ہے، ہر اندھیرے کے بعد اللہ پاک روشنی دکھاتے ہیں، تو گھبرانا نہیں چاہیے۔ ہمارے سابق وزیر اعظم کا ایک سلوگن ہوتا تھا کہ گھبرانا نہیں ہے، تو آپ لوگوں نے بھی کسی قسم کی بھی صورتحال سے اوفینڈ نہیں ہونا۔ اللہ نے آج آپ کو نوازا، اسی طرح میرے باقی ستاروں کی باری بھی آتی جائے گی۔ اچھا جی، اب ایک جو پچھلے ہفتے میں نے آپ کو کہا کہ ستارے دھمال ڈال رہے ہیں آپ کے خانہ مال میں، آپ پچھلا اگر وہ جو دی لانگسٹ اور دی امپورٹنٹ ہاروسکوپ تھا اگر آپ اٹھا کے دیکھو گے تو کرنٹ سینیریو میں میں نے آپ کو یہ ڈرایا تھا۔ اچھا، اب اللہ کا شکر ہے بالترتیب 2 تاریخوں سے یہ ہاؤس ٹھیک ہو رہا ہے۔ پہلی تاریخ ہے 3 جنوری،
दूसरी तारीख़ है 5 जनवरी। तो अब आप जो है ना ये इन तारीख़ों तक थोड़ा केयरफुली चलिएगा। उसके बाद अल्लाह का शुक्र है कि यहाँ पे ये जो कियोस है ये कम हो जाएगा, और अब आप जो है ना वहाँ पे अब आप रिलैक्स फ़ील कर सकते हैं। जो भी मैटर्स, जो भी मामलात आपके खाना माल से रिलेटेड हैं, अब उसमें आप जो है मैं कह सकती हूँ कि रिलैक्स फ़ील कर सकते हो। अब आप वहाँ पे आसानी है। उसके बाद अब जो सितारों की आपको इंशाल्लाह जो ब्लेसिंग्स मिलने जा रही है, अब ये 3 तारीख़ें नोट कर लीजिए, इतनी 2 तारीख़ें हैं। 23 दिसंबर से एक सितारे ने यहाँ कदम रखा, दूसरा यहाँ आने जा रहा है 5 जनवरी को। कोई मज़ेदार ओवरसीज़ ट्रिप आ सकता है। फिर जो मेरे टॉरियंस स्टूडेंट्स हैं उनके लिए कोई गुड लक अल्लाह के हुक्म से हो सकती है। अगर आप किसी केस में स्टकअप थे तो उसमें बड़ी तेज़ी से पेशरफ्त आपके लिए आपके हक़ में हो सकती है। कोई इम्पॉर्टेंट पेपर वर्क ये रिज़ॉल्व करा के जा सकते हैं। तो यहाँ पे अब आप एक्टिव हो जाइए, और यहाँ पे जो सितारा है आपके लिए ख़ासे मामलात को जो है वो तेज़ करता हुआ नज़र आता है। दोस्तियों वाला हाउस शुक्र है रब के हुक्म से ठीक है। बच्चों की तरफ से जो मामलात हैं उसमें भी टॉरियन से इत्मीनान बख्श सूरत हाल है। कोई दुनियावी ख्वाहिशात भी अब जो है आसानी की तरफ सफ़र शुरू होगा, और आपको भी लगेगा कि दुनिया का सफ़र आपके लिए अब जो करना है ना वो आसान होता जा रहा है। तो ये कभी कभी बस आजमाइशी फेजेस होते हैं जो कि आपने काफ़ी काट लिए हैं। वार्निंग जोन आ गया। एरीज़ की तरह आपने भी अपनी दिमागी सेहत पे बहुत तवज्जो देनी है टॉरियंस, और अपनी फ़िज़िकल हेल्थ के ऊपर। जान है तो जहान है। मैं हमेशा आप लोगों से कहती हूँ एक हेल्दी माइंड जो है ना वो ज़मानत एक हेल्दी बॉडी की जो है। तो आप लोगों ने पॉजिटिव रहने की कोशिश करनी है। नेगेटिव लोगों से अल्लाह की अमान मांगनी है, हासदीन से रब की अमान मांगनी है, बैक स्टैबिंग करने वालों से ऑफेंड नहीं होना, लेसन की तरह लेना है। मैं हमेशा आप लोगों को एक बात कहती हूँ कि जब ठोकर लगती है तो इंसान वहाँ गिरा नहीं रहता, वहाँ से आप उठते हैं और अगला सफ़र मोहतात शुरू करते हैं, ना कि उन तल्ख चीज़ों को अंदर बिठा नहीं लेते। तो आप लोगों ने बहुत फ़ाइट करनी है। अगर पिछली वीडियोस निकाल के देखेंगे तो मैंने आप लोगों को दुआएं बहुत बताई हैं। तो ये फ़ाइट आपकी अभी भी 2024 का रिमाइंडर भी आपको एवरी वीक जब तक मेरी ज़िंदगी है और मेरी जान की सलामती है और सेहत की है, ये मैं आपको देती रहूँगी जब तक कि ये सितारा यहाँ से एग्ज़िट नहीं ले जाता। तो जी ये था टॉरियंस का इस हफ्ते का हॉरोस्कोप। अब चलते हैं हम जेमिनाई यानी कि बुर्ज जौज़ा, जिनके पास अपनी तारीख़ पैदाइश नहीं है, और अगर आपका नाम जो है इंग्लिश में किंग वाला के और क्वीन वाला क्यू से अगर आपके नाम शुरू होते हैं, कबीर हो गया, कैस हो गया, कैसर हो गया, आप इस हॉरोस्कोप से अपने लिए मदद ले सकते हैं। सबसे पहले मेरी जेमिनाई फैमिली को, मेरी बहनों को, मेरे भाइयों को 2024 मेरे दिल की गहराइयों से आप लोगों को मुबारक हो। अगर इतना पीछे एक बैड जर्नी का सफ़र करते हुए मैं और आप आज 2024 में हम पहुँचे हैं, तो ये अल्लाह की रहमत ही होगी कि उसने हमें ज़िंदगी बख्शी, सेहत बख्शी। तो जी देखते हैं जेमिनाई का पहला हफ्ता 2024 का 1 जनवरी से लेके 7 जनवरी तक की डेट्स हैं। तो पहले देखते हैं दिन कैसे रहेंगे। 1 से लेके 5 तक इंजॉय कीजिए सर, के जितना इंजॉय कर सकते हैं। फैमिली, अपने बहन भाई, अपने माँ बाप, अपने बच्चे, अपने लव्ड वंस, इंजॉय कीजिए। अल्लाह का शुक्र है कि आपका जो बिस्मिल्लाह है नए साल की, अपने रिश्तों से ज़्यादा मैं कहती हूँ कि दुनिया में ना पैसे की वैल्यू है ना किसी चीज़ की है। अगर पैसा भी है तो आप रिश्तों के बगैर उसे कैसे इंजॉय कर सकते हो? बिल्कुल भी नहीं। जितना अल्लाह ताला का ये रिश्ते बनाने का जो मकसद है वो समझ में आता है जब अल्लाह की हिकमत को इंसान देखता है। तो जी 1 से लेके 5
जैन तक अल्लाह का शुक्र है कि जो सितारों की जो पोजीशन है वो आपकी सपोर्ट में है, आपकी फेवर में है अल्लाह के हुक्म से, और इन्जॉय कीजिए। सिवाय 6th और 7th को ख़ास तौर पे अपनी हेल्थ का ख़ास ख्याल रखेंगे। अपनी हेल्थ की नीयत से कोई भी हस्बे तौफीक जमेनाई कोई भी सफ़ेद रंग की चीज़ आप सदका कर देंगे, ये आपने ज़रा ख़ास तौर पे ध्यान रखना है। वैसे तो एक सितारे के अच्छे कदम वहाँ मौजूद हैं, लेकिन कभी कभी वक्ती मौसमी जो है तब्दीलियाँ भी इंसान को डाउन कर देती हैं। तो यहाँ पे आपने अपना बहुत ध्यान रखना है 6th और 7th की 2 डेट्स के अंदर। उसके बाद अब हम चलते हैं जी बड़े सितारों की तरफ। जो है ये अल्लाह का शुक्र है कि अब आपका वो मज़ेदार टाइम शुरू होने वाला है, जो मैं आप लोगों से कहती थी कि आपको पीस ऑफ माइंड भी मिलेगा, आपको एक ख़ूबसूरत और पॉजिटिव ज़हन भी अल्लाह के हुक्म से आप इंजॉय करेंगे। और 10 जनवरी से आगे जब आप सफ़र शुरू करेंगे तो आपकी रूहानियत वाला खाना जो है अब आपको पे बैक भी करता हुआ नज़र आता है। अगर आपने 18 जुलाई 2023 से लेके 10 जनवरी 2024 तक मेरे कहने पे मैं मुसलसल कहती रही हूँ, अगर आपने मेहनत की अब आपको उसका असर महसूस होगा। और मज़ीद जो इसकी ब्लेसिंग है 2024 के सेकंड हाफ से जेमिनी फिर आप सेफ जोन में एंटर हो जाएंगे। तो ज़रूर अपने रिलीजन को प्रैक्टिस करते रहिए। जिस भी रिलीजन में अल्लाह ने आपको पैदा किया है, जो भी आपको मज़हब है, आपने उसको बस प्रैक्टिस करना है, क्योंकि हर मज़हब अच्छी बातें सिखाता है। तो आपने अच्छी बातों को फॉलो करना है, क्योंकि तभी वो रोशनी आपके अंदर आएगी जो कि आप साल के कुछ फ़र्स्ट हाफ में इंजॉय करेंगे, फिर सेकंड हाफ में उसके मज़ीद मज़ेदार समरात आपको नज़र आएंगे। और दुआएं करते हुए फिर वही दरख्वास्त है कि मुझ ना चीज़ का नाम आपने भूलना बिल्कुल भी नहीं है। अच्छा, उसके बाद जो है पिछले हफ्ते जो मैंने आप लोगों को जेमिनी बहुत डराया कि 2 सितारे जो है वो आपकी फैमिली लाइफ को रुइन ना करें, आपके अज़दवाजी रिलेशन में रखने ना डालें, इब्लीसी दज्जाली रोल प्ले ना करें। इब्लीस को सबसे ज़्यादा मज़ा आता है जब मियाँ बीवी उसके कहने पे लड़ते हैं। इसी तरह अज़दवाजी जो ज़िंदगी है और आपकी कारोबारी जो रिलेशनशिप है, उसमें जो है ये इनका इम्कान था कि आप भी पैनिक कर जाएंगे, गलत फहमियाँ पैदा हो सकती हैं, फिर वो गलत फहमियाँ आगे रिश्ते में कुछ किरकिरापन ला सकती हैं। तो अल्लाह का आप पे एहसान है कि इसी हफ्ते 3 जनवरी से और 5 जनवरी से आप सेफ़ हो जाएंगे। तो ये यहाँ तक जो था वो मुझे आपके लिए ज़रा टेंशन थी, इसीलिए मैंने पिछले हफ्ते मैंने इस पे बहुत ज़्यादा एम्फसिस किया था कि आपको यहाँ पे हम वार्निंग दे दें कि आपने बिल्कुल हमारी जो है बात को ख़ास तौर पे याद रखना है, और यहाँ पे आपने ज़रा अपने टेम्परामेंट पे काबू रखना है। तो इस हफ्ते से आप यहाँ पे रिलीफ मिल जाएगा। उसके बाद अब सितारे जो हैं, एक सितारा यहाँ पे आया 23 दिसंबर और एक ने अभी कदम रखना है यहाँ पे 5 जनवरी से। ये दोनों मिलके क्या करेंगे, कुछ फाइनेंसिस में छक्के लगवा सकते हैं, सिक्सर लग सकता है आप लोगों का। हो सकता है स्टॉक एक्सचेंज में जो लोग हैं उनकी कोई रातों रात ऐसी लॉटरी लग जाए, किसी का प्राइस बॉन्ड निकल आए, किसी के ऐसे पैसे निकल आए जहाँ से उसको इम्कान भी नहीं होगा कि यहाँ से पैसे की वसूली हो सकती है। तो वहाँ पे जो है सितारे की मौजूदगी हमें जो है आपके फाइनेंशियल एरिया में एक अच्छी खबर देती हुई नज़र आती है। अल्लाह पाक की अच्छे सितारों की वही बात है कि कुन मांगिए ज़मीन के ऊपर और बुरे सितारों की अमान मांगते रहिए। 2 नवंबर 2023 से बिज़नेस हाउस जेमिनीज़ का शुक्र है जो बिज़नेस में है। मैं ये तो नहीं कह रही बिज़नेस भागेगा, लेकिन एटलीस्ट जो है अब चीज़ें यहाँ से स्मूथ होनी तो शुरू हो जाएंगी आपकी। वो जो एक कियोस और एक नफसा नफसी थी वो 2 नवंबर 2023 के बाद से आपकी वहाँ पे ग्रिप स्ट्रॉन्ग हो चुकी होनी चाहिए। तो दुआओं वाला खाना भी हमने आपको बता दिया। जाते जाते हम वार्निंग ज़ोन का जिक्र करते हैं। वार्निंग ज़ोन क्या है?
دوستیاں محتاط رہیے، اگر دوستوں کو نہیں کھونا چاہتے تو آپ کو بہت محتاط چلنا پڑے گا اپنے فرینڈشپ ایریا میں، لو لائف میں۔ اگر نہیں چاہتے بریک اپ ہو، ایموشنل سیٹ بیک سے گزریں، تو ریلیشن شپ میں آپ کو سمجھدار چلنا پڑے گا۔ بچوں کے معاملات میں تو غفلت کی آپ کو بالکل اجازت نہیں ہے۔ میرا تو ایک ہی پیغام ہوتا ہے کہ بچوں کو صدقہ جاریہ بنائیے۔ اس وقت آپ کو آپ کے بچوں کو آپ کی سخت ضرورت پڑے گی، یا بچوں سے ریلیٹڈ جو بھی معاملات ہیں اس میں آپ کو اس وقت جو ہے وہ بہت محتاط چلنا پڑے گا۔ اور دنیاوی خواہشات کے راستے میں اگر ابھی کوئی ہچز آ رہی ہیں، وہ آپ کا ٹارگٹ نہیں پورا ہو پا رہا، تو آپ نے پریشان نہیں ہونا، وقت یہ بھی پورا کر دے گا۔ یاد رکھیے، ایک حضرت علی کا کال لکھ کے لگا لیجئے، نہ وقت سے پہلے کچھ ملتا ہے، نہ نصیب سے زیادہ ملتا ہے۔ تو جب یہ چیز ہمارے اندر بیٹھ جائے گی نا، تو بے توکلی ختم ہو جائے گی، ایک کنٹینٹمنٹ کا سکون اندر آ جائے گا کہ ہر چیز کا ایک وقت رب نے لکھا ہوا ہے، اور نصیب میں بھی جتنا لکھا ہے اتنا ہی انسان کو ملنا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے اگلے ستارے کی طرف، ہمارے زون اے کا چوتھا اور آخری ستارہ جو ہے زون اے کا، کینسر یعنی کہ برج سرطان۔ اردو میں جن کے نام ہے حلوے والی، ہاتھی والی، ہادیہ، ہادی، حریم، تو جو ہے انگلش میں ایچ، ہنی والا ایچ سے شروع ہوتے ہوں، وہ بھی اس ستارے سے اپنے لیے مدد، اپنے لیے گائیڈ لائن بالکل لے سکتے ہیں۔ کینسیرین فیملی میری جتنی بھی ہے، میری بہنیں، میرے بھائی، ہماری مائیں جو گھروں میں مجھے شوق سے سنتی ہیں، آپ سب کو جو ہے اللہ پاک 2024 کا لمحہ لمحہ آپ کو مبارک کرے، آپ کے لیے آسودگی ہو، خوشحالی ہو، اور یہی دعا آپ نے میرے لیے بھی کرنی ہے۔ اب ہم آتے ہیں جو ہے کینسیرینز اس ہفتے کے ستاروں کی طرف۔ 1 جنوری سے شروع ہو کے 7 جنوری پہ ہم اسے اینڈ کر رہے ہیں۔ شکر الحمدللہ کینسیرینز، ون لائنر میسیج ہے کہ میرے کینسیرینز اس ہفتے میں مکمل سیف زون میں ہیں۔ اللہ کا کرم ہے کہ ستارے کی جو وہ ہے پوزیشن جو ہے آپ کے لیے مکمل جو ہے وہ یہاں پہ بتاتی ہے سیف زون میں ہے۔ اگر کہیں ٹریول کرنا پڑتا ہے، ہوئی دل کر ہی جاتا ہے انسان کا کہ سیلیبریشن ہونی چاہیے، بالکل آپ پلان کر سکتے ہیں، کیونکہ ستارہ آپ کے لیے پلیزنٹ ہوا ہوا ہے۔ اور اگر فیملی کے ساتھ پلان کرنا ہے، بچوں کے ساتھ وقت سپینڈ کرنا ہے کینسیرین، جو کہ کرنا چاہیے، لوڈ ون کے ساتھ کوئی میٹنگ سیٹ کرنی ہے، کسی ڈیٹ کو پلان کرنا ہے، گو ہیڈ ہے آپ کو۔ 1 جن سے 7 جن تک ستارہ بالکل سیف پوزیشن کے اندر ہے، یعنی آپ کو مبارک ہو کینسیرینز، کہ آپ کو ایک ڈیٹ میں بھی میں وہ نہیں کہہ سکتی۔ ہاں، میں یہ ضرور کہوں گی کہ اپنے بچوں کی نیت سے حسب توفیق کوئی بھی چیز ان کی نیت سے آپ جتنی آپ کی توفیق رب نے دی آپ صدقہ کر دیجئے گا۔ آتے ہیں جی بڑے ستاروں کی طرف۔ پچھلے ہفتے جو ایک امپورٹنٹ ہاروسکوپ تھا اور دی لانگسٹ ہاروسکوپ تھا میری آج تک کی آپ لوگوں کے ساتھ جو میری یوٹیوب فیملی بن چکی ہے، اور یہ دی لانگسٹ تھا، آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آیا ہو، اور میں نے آپ لوگوں سے کہا تھا کہ آپ کا فیڈ بیک میرے لیے آکسیجن کا کام کرے گا۔ تو یہاں پہ جو کیوس تھا ستاروں کا، اور میں بار بار کہتی رہی، نوکری میں رسک نہیں لینا، جاب میں کیئرفل رہنا ہے، کسی کے ساتھ ہیڈ آن نہیں جانا، کوئی ایسا کام نہیں کرنا جس میں کوئی غلطیاں ہوں اور کل باسز کے آگے میرے کینسیرینز کو اکاؤنٹیبل ہونا پڑے۔ تو یہاں پہ میں نے خاص طور پہ آپ لوگوں کو کہا تھا کہ آپ نے بہت ویجیلنٹ رہ کے اس وقت نوکریاں کرنی ہے۔ تو مبارک ہو، جنوری کی 2 تاریخیں 3 جنوری اینڈ 5 جنوری، یہاں پہ اس ہاؤس میں سکون آنے جا رہے ہیں۔ اور جن کو اللہ نہ کرے ہیلتھ وائز کسی چیز نے تنگ کیا، کسی موسمی بیماری نے پکڑ لیا، ان کی بھی یہاں سے بچت شروع ہو جائے گی۔ تو اس ہاؤس کو سکون آ جائے گا 3 جنوری آنورڈز اینڈ 5 جنوری آنورڈز۔ اللہ پاک آگے بھی اسی طرح سکون رکھے، اور ان ستاروں کی کن آپ نے رب سے مانگنی بھی ہے۔ اب جو آگے یہ ستارے آپ کو مستفید کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کینسیرینز، وہ نظر آ رہے ہیں آپ کی
मैरिज हाउस के अंदर, यानी 23 दिसंबर से एक सितारा यहाँ पे आया था और दूसरा यहाँ पे कदम रखने जा रहा है 5 जनवरी से। कुछ कैंसेरियंस की अचानक शादियाँ भी प्लान हो सकती हैं, आपको आउट ऑफ द ब्लू पता चले, कोई अचानक जो है घोड़े पे सवार कोई शहज़ादा आया है सपनों का और उसने आपको जो है अपनी राजकुमारी चुन लिया है। अल्लाह करे सबके नसीब रब ताला खोलें। लेकिन यहाँ पे हमें एक ऐसी ही कुछ ऐसी वारदात आपके साथ नज़र आती है और एक अच्छी जो है स्पाउस, एक अच्छा सोलमेट आपको मिलने के इम्कान है। और जो ऑलरेडी शादीशुदा हैं उनकी शादीशुदा ज़िंदगी में अब बेहतरी आ रही है। इसी तरह अगर आप अपने ताल्लुकात, अपने कारोबारी जो पार्टनर्स होते हैं, वहाँ पे भी इम्प्रूवमेंट की सूरत हाल बनी हुई है। और वहाँ पे भी जो एक आपके लिए जो पॉजिटिव चीज़ हुई हुई है कि अगर कोई नए अलाइंसेस आप ढूंढ रहे हैं कि कोई नए इन्वेस्टर्स मिलें, फाइनेंसर मिलें, तो उसमें भी जो सितारा है वो आपकी मदद करता हुआ नज़र आ रहा है। देन हम आगे चलते हैं। 2 नवंबर से 2023 से जो एक सितारा पॉजिटिव हो गया था, हमारे कैंसेरियन स्टूडेंट्स को फेवर कर रहा है, हमारे कैंसेरियन टीचर्स को फेवर कर रहा है, हमारे वो कैंसेरियन जिनके मुकद्दमात में ज़रा टांगे बाजू फंसे हुए हैं उनके लिए चीज़ों को रिलैक्स कर देगा, आसानी लेके आएगा अल्लाह की फ़ज़ल से वहाँ पे भी। और कोई इंटरनेशनल ट्रैवलिंग, इमिग्रेशन, वीज़ा, कोई पेपर वर्क, ये सारे मामलात जो हैं ये रिज़ॉल्व होते हुए आप लोगों के नज़र आते हैं। ये पिटेगी मेरे से, ये जो मेरी निकी बिल्ली है ना, मेरी परी गुल, ये पिटेगी मेरे से, ये मुझे जान के जेलस कराती है। मैं सामने बैठी होती हूँ, आप लोगों से बात कर रही होती हूँ और ये जो मुझे देखे ना, ये देखें ज़रा, ये क्या हर काश मैं आपको दिखा सकती, काश। अच्छा जी, तो ये जो है यहाँ पे गुड लक हो सकती है। फिर कोई दुनियावी डिज़ायर्स अल्लाह पूरी कर सकता है, दोस्तियों से रिलेटेड, रोमांस से रिलेटेड, बच्चों से रिलेटेड जो है, जो लोग बच्चों के ख्वाहिशमंद भी हैं, औलाद नरीना के ख्वाहिशमंद हैं, उनका सपना पूरा हो सकता है। और जो है यहाँ पे भी सितारा एक गुड लक हमें आपके लिए करता हुआ नज़र आ रहा है। कोई ऐसा रोमांस वाला क्लिक हो सकता है जो कि आगे जाके आपका लाइफ पार्टनर भी बन जाए। जैसे पहले भी मैंने आपको कहा कि पीछे इंडिकेशंस बन रही हैं। अब आ गया वार्निंग ज़ोन। वार्निंग ज़ोन है जो हमारे कैंसेरियंस फैमिली जो बिज़नेस में है, बहुत मोहतात चलिए, नया बिज़नेस वेंचर अभी बिल्कुल पंगा मत लीजिएगा। इसी तरह अपने फैमिली अफेयर्स का भी ध्यान रखिएगा। इसी तरह वो कैंसेरियन जो पॉलिटिशियंस हैं या लाइमलाइट में हैं, उनको भी अपना बहुत ध्यान रखना है, उनको अपना बहुत ख्याल रखना है कि जो है कोई ऐसा उनसे अमल ना हो जाए, कि कोई ऐसा उनसे कोई स्टेटमेंट ना निकल जाए कि आपकी साख को डेंट डालने की कोशिश की जाए या आपको कंट्रोवर्शियल करने की कोशिश की जाए। तो बिज़नेस एरिया, अपनी साख वाला एरिया और जो है दूसरा अपनी फैमिली ज़ोन, इन एरियाज़ में आपने जो है चीज़ों को बहुत संभाल के चलना है। तो ये था जी इस हफ्ते। अल्लाह के शुक्रगुज़ार हैं कि आपसे बात भी कर रहे हैं, मुलाकात भी हो रही है और नए साल की कहते हैं ना खूबसूरत दुआएं भी हम आपसे एक्सचेंज कर रहे हैं। और शायद आपके दिल में भी मेरे लिए कोई ना कोई दुआ निकल ही रही होगी। ये मेरा ईमान है, अल्लाह के हुक्म से मेरा फेथ है अपनी यूट्यूब फैमिली पे। तो जी इसी के साथ अब ज़ोन बी की तरफ चलते हैं। लेकिन आपसे दरख्वास्त है कि अपनी दुआओं में हमें बहुत याद रखिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए ताकि जो है हमारी जो वीडियोस हैं वो आपके पास आने में कोई भी हर्डल ना आए और वो पॉपअप हो जाएं नोटिफिकेशंस आपको ख़ुद से ही, बजाय कि आप मुझे सर्च करें। तो हम आपको भी ज़हमत से बचाना चाहते हैं और कुछ आप हमारे साथ अपना प्यार दिखाइए। तो जी अब मिलते हैं ज़ोन बी में। जो है छोटी सी ब्रेक के बाद मेरी वही रिक्वेस्ट है कि मेरा साथ दीजिएगा ज़ोन बी में। स्टे विद अस एंड थैंक यू वेरी मच।